बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में सियासत अपने जोरों पर है। मुल्क हर तरह की स्पेकुलेशन की लपेट में है, लेकिन दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो ये कि डेडलॉक इतना ज्यादा आगे चला गया है तकर्रियों पर कि सऊदी अरब के वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने जो पाकिस्तान का दौरा करना था उसको पोस्टपोन कर दिया है, उसको कैंसिल कर दिया है। 21 नवंबर को पाकिस्तान आने वाले थे। इसके हवाले से बहुत प्रोजेक्शन भी की गई और हुकूमत ये तासुर दे रही थी कि शायद 10 अरब डॉलर की जो ऑयल रिफाइनरी है उसकी इन्वेस्टमेंट के हवाले से भी फाइनल होना था, और दीगर जो दाखिली मामलात हैं जिनमें डेफिनेटली आर्मी चीफ की तकर्री, पाकिस्तान में इंतखाबात और आने वाला जो सिनेरियो है उसके हवाले से भी उनकी जो इनपुट थी उसको बड़ी वैल्यू दी जा रही थी, क्योंकि पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के गहरे ताल्लुकात हैं। सऊदी अरब ने हमेशा हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान का साथ दिया है, और प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जब 2019 में पाकिस्तान आए थे तो उन्होंने उस वक्त ये कहा था कि मैं पाकिस्तान का सफीर हूं, और पाकिस्तानी जो बहुत सारी जेलों में थे उनको भी रिहाई दी गई थी। बहरहाल प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का जो दौरा मनसूख हुआ है, जो उन्होंने आने से इनकार किया है, उसकी वजह यह है कि एक तो डेडलॉक है, और इसके साथ साथ बहुत सारे लोग इस्लामाबाद में जो सफारती मामलात पर नजर रखते हैं उनका यह कहना है कि ये एक तरह से इंडिकेशन है, ये एक तरह से एक डिप्लोमेटिक स्लैप है ऑन द फेस ऑफ द पाकिस्तानी गवर्नमेंट कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें उनको भी इस बात का यकीन नहीं है कि स्टेबिलिटी कब आएगी, कितनी जल्दी आएगी। तो वो अबंडन कर रहे हैं, वो किसी तरह की भी कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट या कोई बड़ा इकोनॉमिक पैकेज देने से इनकारी हैं, क्योंकि शायद उनको भी ये लग रहा है कि ये जो सिस्टम है, भले हुकूमत कह रही है कि हम इंतखाबात 2023 में करवाएंगे और अपनी मुकर्रर मुद्दत पर करवाएंगे, लेकिन जिस तरह के हालात दिख रहे हैं, जिस तरह के हालात आगे जा रहे हैं, ये शायद हुकूमत का जो टाइम है वो कम से कम होता जा रहा है। तो ये इस लिहाज से जो हुकूमत का बयानिया था उसको बहुत बड़ा धचका पहुंचा है, और प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान अब पाकिस्तान नहीं आ रहे। शहबाज शरीफ, मैं आपको अपने पिछले व्लॉग में भी इनके हवाले से बता चुका हूं कि लंदन में है, लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि शायद इनकी तबीयत खराब हो गई है। आपको याद होगा कि इनकी तबीयत बड़े सही मौके पर खराब होती है, अदालत में जाना हो तब भी तबीयत खराब हो जाती है, और अब ये मामला फंसा हुआ है आर्मी चीफ की तकर्री का, तो इस पर भी इनकी तबीयत जो है वो खराब हो गई है। पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च है, अपने जोरों पर है, और पंजाब में दो मुख्तलिफ जगहों से इस वक्त जुलूस निकल रहे हैं। एक तो असद उमर की क़यादत में जो निकला है जुलूस 18 हजारी जंग शोरकोट खानेवाल, और वहां से होता हुआ आज वो सरगोधा पहुंचेगा, जबकि दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी और दूसरे कायदीन जिसकी क़यादत कर रहे हैं जुलूस की, वो गुजरात से कल लाला मूसा और आज वो खारियां और दूसरे मकामात से होता हुआ इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है। लेकिन अब एक बड़ा सवाल ये उठ खड़ा हुआ है, और वो बड़ा सवाल ये है कि अगर किसी तरह का कोई एग्रीमेंट नहीं होता और तारीख का या इलेक्शंस का ऐलान नहीं होता, तो फिर इस लॉन्ग मार्च का अंजाम कैसे होगा, इस पर मैं बात करता हूं। लेकिन इससे पहले मैं थोड़ी सी आपको खबर लाहौर की देता हूं, जहां पर जनाब सदर आरिफ अलवी मौजूद हैं, और इस वक्त जो मिशन है रिकंसिलिएशन का पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के बीच जो गुफ्तगू हो रही है, सदर आरिफ अलवी इसका एक बहुत बड़ा जरिया है। पहला दिन उनका जो मिशन था वो नाकाम हो गया था, जब ऐवान सदर में आरिफ अलवी ने कमर जावेद बाजवा और इमरान खान की मुलाकात का बंदोबस्त किया था। उस मुलाकात में इमरान खान ने एनआरओ देने से इनकार किया था, असेंबलियों में वापस जाने से इनकार किया था, और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ बैठने से भी इनकार किया था। उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा से रिपोर्टेडली ये कहा था कि सारे इख्तियारात आपके पास हैं और वो सब लोग आपकी बात मानेंगे, आपकी बात सुनेंगे, तो आप इंतखाबात का ऐलान कर दें, उसके साथ हम बाकी जो मोडेलिटीज हैं
وہ ساری کی ساری طے کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن انتخابات کا پہلے اعلان کریں۔ جس کے بعد باجوہ صاحب نے ریپورٹڈلی رابطہ بھی کیا نواز شریف سے۔ یہ بات انہوں نے شہباز شریف سے بھی نہیں پوچھی تھی، بلکہ نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ وہ بالکل کوئی ارلی انتخابات کرانے کے حق میں نہیں ہے اور وہ اس حوالے سے کوئی اعلان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جس پر وہ جو مشن تھا وہ ناکام ہوا۔ لیکن اس کے بعد بھی ڈاکٹر صدر عارف علوی کی ملاقاتیں جاری رہی ہیں، آرمی چیف سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور آج وہ لاہور میں ہیں۔ آج انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جن لوگوں سے گفتگو کر کے معاملات بہتر کیے جا سکتے ہیں ان کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جو آئین ہے اس میں اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ اس پر صلاح مشورہ صدر کرے، لیکن اگر صلاح مشورہ ہو جائے اور اس سے اچھائی کی صورت نکل آئے تو اس پر ممانعت بھی کوئی نہیں ہے۔ عدم اعتماد یا جو وزیر اعظم شہباز شریف سے اعتماد کا ووٹ لینے کی بات ہے، انہوں نے کہا کہ بالکل آئینی طور پر میں یہ بات کر سکتا ہوں، لیکن میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں اعتماد کا ووٹ کہہ سکوں وزیر اعظم شہباز شریف کو۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کی ہے کہ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ سینیریو ہے۔ عمران خان نے آج پھر بڑی شدید تنقید کی ہے اور بالکل وہ پرعزم ہے۔ اچھا، ایک اور چیز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں، آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ زمان پارک میں رہ رہے ہیں عمران خان اس وقت۔ اس کے ارد گرد سیکیورٹی ہے، پولیس ہے، سب کچھ ہے۔ ان کے دو صاحبزادے بھی ان کے ساتھ آئے ہوئے ہیں لندن سے ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے، لیکن ان کے گھر کے سامنے ایک سیکیورٹی کی دیوار فوری طور پر قائم کی گئی ہے، ایک بڑا حصار بنایا گیا ہے۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید کوئی سیکیورٹی تھریٹ ہے، یا جیسے جیسے سچویشن گمبھیر ہوتی جا رہی ہے اور اب یہ بالکل واضح ہو گیا ہے کہ ڈیڈ لاک ہے، شہباز شریف واپس نہیں آ رہے، وہاں پہ ٹھہر گئے ہیں۔ پرنس محمد بن سلمان نے اپنا دورہ کینسل کر دیا ہے، منسوخ کر دیا ہے۔ صدر عارف علوی کہتے ہیں میں ابھی اعتماد کا ووٹ لینے کا نہیں کہہ سکتا، گفتگو ہو رہی ہے، بات چیت چل رہی ہے۔ پیپلز پارٹی بھی میدان میں کود پڑی ہے، اور وہ کیونکہ بیسیکلی جو پنڈی کی ریکمنڈیشنز ہیں ان کو نہ زرداری صاحب مان رہے ہیں نہ نواز شریف، تو وہ ایک دوسرے کو سٹرینتھنڈ کر رہے ہیں اپنے بیانات میں آئین کا حوالہ دے کر، اور زرداری صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے مطابق صرف شہباز شریف کو یہ اختیار حاصل ہے، نواز شریف بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اختیار صرف شہباز شریف کو حاصل ہے، کیونکہ جو ادارے کی ریکمنڈیشنز ہیں اس کو یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ پنڈی کے ساتھ میں اس وقت اس حکومت کا ڈسٹنس ہو چکا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن حالات بڑے گمبھیر ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بالکل ایسی صورتحال ہے جس طرح وہ مثال دی جاتی ہے کہ جب خون خور جانور ایک سرکل میں بیٹھے ہوتے ہیں تو اگر ان میں سے کوئی بھی معمولی سی پلک جھپک لے تو وہ ٹائم ہوتا ہے جب اس کا ساتھی جو اس کے سامنے بیٹھا ہے اس کو پکڑ لیتا ہے، اس کو دبوچ لیتا ہے۔ تو پی ڈی ایم، تحریک انصاف اور جو دیگر پلیئرز ہیں بالکل اسی کیفیت میں ہیں اس وقت، اور صورتحال بڑی گمبھیر ہے۔ انشاءاللہ جلد میں آپ کو اس حوالے سے جو بھی ہمارے پاس اپڈیٹس آتی ہیں ان سے آپ کو آگاہ کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔